Okay, we are live, sir. Good evening, everyone. Good evening, viewers. हमारे साथ आज हैं मंजर जमील साहब, डिजिटल मीडिया में और खासकर कोलकाता में ही इज अ नोन फेस फॉर मेनी रीजंस. बहुत सारे वजूहात की वजह से लोग इन्हें जानते हैं. मैं इन्हें जानती हूँ कि बहुत पोलाइट है एंड ही इज वेरी हेल्पफुल. दिस इज माय पर्सनल रीजन. बट अपार्ट फ्रॉम दैट ये इनका एक बिजनेस है एंड बट ही सोशली बहुत ज्यादा ये एक्टिव है. ही इज इनटू सोशल एक्टिविज्म, ही इज इनटू इंटेलेक्चुअल एक्टिविज्म एज वेल, जिसकी हमें बहुत ज्यादा जरूरत है. इनका एक स्कूल है केक्ट एकेडमी जो ये चलाते हैं फॉर द डाउन ट्रॉडन चिल्ड्रन. तो एजुकेशन इनके लिए ये जानते हैं व्हाट इज एजुकेशन इन वंस लाइफ. एक इंसान की जिंदगी में एजुकेशन का क्या महत्व है. And let me get a little personal. Mashallah, everyone in his family is well educated, well versed, और arguments सबके बहुत solid होते हैं और सबका अपना अपना एक जॉनर है and they maintain that. तो मंजर जमील साहब आज हमारे आई रेजिस्ट फ्रॉम होम के लाइव सेशन में आए हैं. वेलकम सर. और दूसरी बात ये है कि आज स्पेशल है कि हम लोग राहत इंदौरी साहब को ट्रिब्यूट दे रहे हैं. राहत इंदौरी साहब को ट्रिब्यूट कुछ इस तरीके से हम लोग दे रहे हैं, कुछ इंटेलेक्चुअल पोएटिक रहेगा. तो ये थोड़ा मिश्रण रहेगा. वी आर ऑलवेज इनटू समथिंग जो थोड़ा प्लूरलिस्टिक कैरेक्टर में हो, जो थोड़ा विभिन्न हो. तो मंजर जमील साहब, आई वुड लीव एवरीथिंग अप टू यू. आप एक इंट्रोडक्शन दीजिए, देन आई हैव 2 क्वेश्चंस एंड देन आई विल प्रोसीड. ओवर टू यू. Thank you. A very good evening to all the viewers of this digital platform. I resist from home. मैं मंजर जमील कोलकाता से. मैं NRC CA प्रोटेस्ट का एक कारकुन रहा हूँ कलकत्ते में. और सबसे पहले तो मैं नौशीन बाबा जान का शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया अपने इजहार ख्याल के लिए. और हम लोग NRC CA में शाना बशाना सड़कों पे मुसलसल जद्दोजहद करते रहे, तहरीक चलाते रहे और इस गैर कानूनी, गैर इंसानी और गैर दस्तूरी आइन के ख़िलाफ़ हम लोगों ने पुरज़ोर एहतजाज किया है. और पाक सिकस मैदान में शाहीन बाग को गढ़ने में नौशीन बाबा खान हमारे अज़मत जमील साहबा के साथ मिल करके इन्होंने बहुत कोशिशें की और उसको पूरा ऑर्गेनाइज करने में बहुत ये किया. हम लोग बैकडोर से हम लोग से इतना बन पड़ा, स्कूल कॉलेज स्टूडेंट सबको कोऑर्डिनेट करके, उनको असेंबल करके, उनको ला करके हम लोगों ने जितनी कोशिशें की हम लोगों ने की. बहुत बहुत शुक्रिया उनका कि उन्होंने मुझे आज ये प्लेटफॉर्म अदा किया. एक बात जिसकी मैं तस्दीक करना चाहता हूँ कि KECT एक अदारा है, एक ट्रस्ट है 9 आदमियों पे मुश्तमिल जो हम लोग चला रहे हैं कलकत्ते में. ये अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रन के लिए हम लोगों ने फ्री स्कूल, फ्री मिड डे मील, फ्री बुक्स एंड स्टेशनरी, फ्री यूनिफॉर्म हम लोग प्रोवाइड करते हैं फॉर द अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रन ऑफ द ईस्टर्न फ्रिंज ऑफ कोलकाता. वो 55 ग्राम चौभागा में. मैं उसका एक अदना सा ट्रस्टी हूँ. और हम लोगों की कोशिश ये है कि वी ऑल नो दैट द सैल्वेशन ऑफ अ नेशन, ऑफ अ कम्युनिटी लाइज इन एजुकेशन. इस बात को हम लोगों ने समझते हुए हम लोगों ने बेसिक तरीके से इन लोगों के लिए कोशिश कर रहे हैं. पिछले आज 2 साल अब हो जाएगा हम लोग को इसको शुरू किए हुए. और इसके लिए हम लोगों की बहुत कोशिश है कि हम लोग अभी जो मॉन्टेसरी से स्टार्ट किया था हम लोगों ने, अब इसको 4 क्लास तक हम लोग ले जा रहे हैं. तो हम ये कहना चाहते हैं कि महीनों धरने पे बैठने के बाद मैं नौशीन बाबा खान के जज्बे की सदाकत को सल्यूट करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हमारी ये काविश जो NRC CA के ख़िलाफ़ है ये ज़रूर कामयाब होगी और हम लोग इस काला कानून को मनसूख करने में कामयाब रहेंगे. आज मुझे जिस टॉपिक पे कहने का मौका दिया गया है वो है पोइट्री एंड ग्लोबल रेजिस्टेंस एंड राहत इंदौरी इन द वेक ऑफ NRC CA.
تو آج کی اس ماحول میں میں اپنی بات فیض کی اس نظم سے کرتا ہوں کہ جب ملک کے طول و عرض میں اس تحریک سے جڑنے والے سینکڑوں طالب علموں اور نوجوانوں کو اس حکومت نے حراست میں لے لیا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے انہیں انکیسریٹ کیا جا رہا ہے، انہیں ہیریس کیا جا رہا ہے، انہیں تنگ کر دیا جا رہا ہے، تو ہم لوگوں کو کیا احتجاج لازمی ہے، اس لیے کہ ابھی وقت ہے۔ بول کے لب آزاد ہے تیرے، بول زباں اب تک تیری ہے، تیرا ستواں جسم ہے تیرا، بول کہ جاں اب تک تیری ہے، بول کہ جو کچھ کہنا ہے کہہ لے جسم و زباں کی موت سے پہلے، بول کہ سچ زندہ ہے اب تک، بول کہ لب آزاد ہیں تیرے۔ Language is under attack when used in certain ways in the university and academia. It is also under scrutiny when used in or as poetry, which makes nothing happen. یہ W.H. Auden نے کہا تھا, and he said, poetry which makes nothing happen would overthrow regimes, incite people, and shred nerves. But why are we so afraid of the poetry, mere poetry? ہم شاعری سے اتنے خوفزدہ کیوں؟ ہم کیوں ہیں شاعری سے خوفزدہ؟ جب شاعر عوامی غم و غصہ کو اور اپنے درد کو الفاظ کا پیکر بخشتا ہے اور ان کا یہ درد عوام کا اجتماعی درد بن جاتا ہے، ہزاروں الفاظ کی تقریر کو بس چند مصروں میں مقید کر کے اسے اور مؤثر بنا دیتا ہے، عوامی غیظ و غضب کو لامحدود طاقت بخشتا ہے۔ راحت اندوری کا بس ایک مصرع اس کے مثال کے لیے کافی ہے، ہر ایک کا خون شامل ہے اس کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے۔ شاعری ہمیشہ سے سماجی تبدیلی سے ہم آہنگ رہی ہے۔ جبر و بربریت، ظلم و ستم، سماجی نابرابری، ناانصافی، فاشزم دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، شاعر اس کے خلاف اپنی آواز بلند کرتا ہے، چاہے وہ دلتوں کے خلاف آواز اٹھانے والے روی داس، چوکھا میلا، نامدیو دسال ہوں، یا ریشل ڈسکرمنیشن کے خلاف لڑنے والے ٹونی موریسن، ایلس والکر یا مایا اینجلو ہوں۔ The world of today is witnessing a good number of protests against the state for its inability in managing social inequality, socio-political discrimination, rising fascism, and religious hatred. Countries like Chile, Colombia, Syria, Iraq, Libya, Lebanon, Egypt, and most recently Hong Kong and India are experiencing mass protest. واشنگٹن پوسٹ اخبار نے تو اپنے یہاں تک کہہ دیا کہ 2019 جو ہے وہ از دا ایئر آف اسٹریٹ پروٹیسٹرز۔ ایک بات یہاں یاد رکھنی چاہیے کہ یہ احتجاجات اتنے شدت سے ہر جگہ کیوں ہو رہے ہیں۔ لوکل گریوانسز کے علاوہ یہ یاد رکھنی چاہیے کہ بڑھتی ہوئی عالمی معاشی کساد بازاری، سماجی نابرابری، ریسورسز کے غیر منصفانہ تقسیم اور سماجی ناانصافی، یہ تمام چیزیں دراصل is an outcome of global financial crisis and emerging disenchantment with the idea of capitalism and democracy in electoral sense. The ongoing CAA, NRC, NPR protest in India can also be read in the context of the spirit of resistance, where poetry is creating a ground for solidarity against the new liberal policies and the growing fascist character of the state. شاعر، آرٹسٹ اور ایکٹیوسٹ سماجی سیاسی تشعور کے فروغ کے لیے شاعری یا آرٹ فارم کی تخلیق کرتے ہیں۔ لوگوں کے خیالات، جذبات و احساسات سے ہم آہنگ ہونے میں پوئٹری سب سے نمایاں ہے، اس لیے کہ جب فیض کی نظم ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے، یا جالب کی نظم میں نہیں جانتا میں نہیں مانتا، سڑکوں پہ جوان جوش میں گاتے ہیں تو حکومت کے ایوان ہل جاتے ہیں۔ جب راحت اندوری
बदलते हुए सियासी मंजरनामे की धमक सुन सकता था, और जब राहत लिखता था तो इसकी चीख सारी दुनिया की चीख बन जाती थी। हम अपनी जान के दुश्मन को जान कहते हैं, हम अपनी जान के दुश्मन को जान कहते हैं, मोहब्बत की इस मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं। मेरे अंदर से एक एक करके सब हो गया रुखसत, मेरे अंदर से सब एक एक करके सब हो गया रुखसत, मगर अंदर जो बाकी है इसे ईमान कहते हैं। मैं मन की बात बहुत मन लगाए सुनता हूँ, मैं मन की बात बहुत मन लगाए सुनता हूँ, ये तू नहीं तेरा इश्तहार बोलता है। कुछ और काम ऐसे जिसे आता ही नहीं, कुछ और काम इसे जिसे आता ही नहीं, मगर वो झूठ बहुत शानदार बोलता है। Whenever there was a need to stand for truth and to raise a voice against oppression, there was a poet to do so. Poetry has inspired many historic revolutions that have restored order in society. और शायरों को इसकी सजा भी मिली है। फैज को कैद किया गया, कितने शायरों को सऊबतें झेलनी पड़ी, पैब्लो नेरुदा को मुल्क बदर कर दिया गया, स्पेन के शायर लोरका को कत्ल कर दिया गया। जब लोरका जो फासिस्ट कुवत के खिलाफ, मसूलिनी हिटलर के खिलाफ आवाज उठा रहा था, तब जब इसे कैद किया गया तो लोगों ने पूछा इसकी खता क्या है। पुलिस ने जवाब दिया इसका कलम वो काम कर रही थी जो पिस्टल भी नहीं करता है। शायरी एक पॉपुलर आर्ट फॉर्म है, एहतजाजी रैलियों में ठोस, मजबूत और ताकतवर, चाहे सिविल राइट्स मूवमेंट हो, आजादी निस्वा हो, विमेंस लिबरेशन हो, या फिर ब्लैक लाइव्स मैटर हो, या सीए, एनआरसी, एनपीआर की अवामी तहरीक, ये वो मीडियम है जो अवाम को अपनी जानिब मुतवज्जा करके शामिल कर देती है और स्टूडेंट्स, यूथ, बच्चे, बूढ़े सभी को एक प्लेटफॉर्म में ले आती है। शायरी हकीकत को अपनी असल सूरत में पेश करती है, आगही पैदा करती है, वो समाजी और सियासी शऊर अता करती है, बसारत और बसीरत बख्शती है, इज्तिमाई मज़ाहमत के लिए, रेजिस्टेंस के लिए ज़हनसाजी करती है। अब वो ज़हनसाजी करती है, और जब पब्लो नेरुदा को मुल्क बदर कर दिया गया तो इसने मज़ाहमती शायरी की, और उसके जो ब्यास था, उसके जो थे, जो कैंटो जनरल है, it shows us, वो कैंटो जनरल shows us the history of the common people, the history as viewed by the people and not the history which was written by the conquerors. Neruda says in one of his poems, you will ask why his poetry doesn't speak to us of dreams, of the leaves, of the great volcanoes of the native land. Come and see the blood. Come and see the blood in the streets. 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 और वही नेरुदा का हम लोग देखते हैं, जब अभी हम लोग ये जो अभी हम लोग की तहरीक चल रही थी, सीए, एनआरसी तहरीक के दौरान हम लोगों ने हजारों प्लेकार्ड देखा जिसमें लिखा था, यू कैन कट ऑल द फ्लावर्स बट यू कैनॉट स्टॉप स्प्रिंग फ्रॉम कमिंग। ये नेरुदा की शायरी की एक वर्स था, यू कैन कट ऑल द फ्लावर्स बट यू कैनॉट स्टॉप द स्प्रिंग फ्रॉम कमिंग। बहार जरूर आएगी, बहार इसलिए आएंगी कि उसके लिए खून बहाने के लिए जवान शामिल हैं, उसके लिए खून बहाने के लिए लोग आगे बढ़ने वाले हैं। A poem which we read in the school days of Tagore resonates in my mind. It resonates in my mind, where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, where words come out from the depth of truth, where the mind is led forward by thee into ever-widening thoughts and action, into that heaven of freedom. My Father, let my country awake, or the freedom to transcend
walls to not to be limited in the aspiration of a nation. اس چیز کو بہت اچھے ڈھنگ سے کانسٹنٹائن کیویفی کہتے ہیں، ہم نے کیوں نہیں احتجاج کیا جب یہ دیواریں کھڑی کی جا رہی تھی. Without consideration, without pity, without shame, they have built great and high walls around me. And now I sit here and despair. I think nothing else. This fate gnaws at my mind, for I had many things to do outside. And why did I not pay attention when they were building the walls? And why did I not pay attention when they were building the walls? But I never heard any noise or sound of builders. Imperceptibly, they shut me from the outside world. اس بات کو کتنے اچھے سے انہوں نے کہا ہے، اس بات کو کتنے خوبصورتی سے کہا ہے. اور اسی لاک ڈاؤن سے قبل CANRC تحریک آزادی کے بعد بھارت کی سب سے بڑی عوامی تحریک بن کر ابھری. JNU جامعہ ملیہ سے آزادی کی گونج ابھری اور ہزاروں شاہین باغ وجود میں آ گئے. تحریک کو قوت کے بل پر توڑنے کی کوشش کی گئی، جبر اپنایا گیا، پولیس فورس اپنایا گیا، مگر عوامی مزاحمت کے آگے حکومت مجبور ہو گئی. اس تحریک کی بازگشت اقوام عالم میں گونجی اور حقوق انسانی کے علم بردار دنیا کے کسی بھی کونے میں سبوں نے اس کی مذمت کی. کووڈ-19 کے لاک ڈاؤن کے سبب اس تحریک کو راستے سے ہٹا کر ہم لوگوں نے گھروں میں قائم کر دیا. نوشین بابا خان کو میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس چیز کو، آج میرے خیال سے 147 یا 148واں دن ہے جو یہ تحریک کو ہم لوگ مسلسل چلائے جا رہے ہیں، اور یہاں میری موجودگی اس کے خلاف ایک اور جو آواز اٹھا رہے ہیں، یہ اسی کا دین ہے کہ we have not yet given up, we are not going to give up. and اسی دوران بہت سارے شاعر منظر عام پر آئے، جس میں نمایاں نام عامر عزیز کا بہت مشہور ہوا. سب یاد رکھا جائے گا، یہ نظم کافی مشہور ہوئی. تم زمین پر ظلم لکھ دو، آسمان پہ انقلاب لکھا جائے گا. سب یاد رکھا جائے گا، سب یاد رکھا جائے گا. پنک فلوئڈ کے روجر والٹرز نے اس کا ترجمہ بھی گایا اور یہ بین الاقوامی شہرت کے حامل بن گئی. حسین حیدری کی میں ہندوستانی مسلمان بھی کافی مشہور ہوا. آسمیہ شاعر حافظ احمد کی نظم I am Mia, write down, I am a Mia. My serial number in the NRC is 200543. I have 2 children. Another is coming next summer. Will you hate him as you hate me? Imagine, کیا پین ہے، کیا درد ہے. سوچئے، سوچنے کی بات ہے، کتنا درد ہے اس نظم میں. راحت اندوری ایک جینوین شاعر تھے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے، مگر حب الوطنی سے معمور تھے. اینٹی CA تحریک کے دوران ان کے اشعار سارے پوسٹر بن کے سارے ملک میں پھیل گئے. مشاعرے میں قہقہا لگاتے ہوئے حکومت کو منہ چھڑاتے چیلنج کرتا تھا. آج جب فضائی طاقتیں پورے آرگنائز طریقے سے ہمارے مذہب، ہماری ساجی وراثت کو، جو ہماری شہریت پہ حملے کر رہی ہیں، تو جو آواز سب سے زیادہ نکلتی رہی وہ راحت اندوری کی آواز تھی. انہوں نے موب لنچنگ، رائٹس، غلط عدالتی انصاف کے خلاف اور NRC CA جیسی غیر قانونی، غیر دستوری، غیر انسانی آئین کے خلاف آواز اٹھائی اور زوردار آواز اٹھائی. نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشیں سے نکلے گا، ہمارے پاؤں کا کاٹا ہم ہی سے نکلے گا. اور یہ پیغام جو ہے لوگوں کے اندر جوش بھر دیا کہ جو کرنا ہوگا ہمیں خود کرنا ہوگا، ہمارے پاؤں کا کاٹا ہم ہی سے نکلے گا. فاصلہ جو کچھ بھی ہو ہمیں منظور ہونا چاہیے، جنگ ہو یا عشق ہو بھرپور ہونا چاہیے. ان کی یہ نظم، ان کی یہ ورسز، ان کی یہ مصرے جوانوں میں جوش بھر دیے. اور 3 مہینہ تک جنگ آزادی کے بعد عورتیں
पूरे मुल्क में बाहर निकल आए. ये this is one of the greatest achievement, this is one of the greatest revolutionary movement which has taken place in India after the revolution. बल्कि मेरे ख्याल से इस मिलेनियम का सबसे बड़ा कोई बड़ा मूवमेंट जो तहरीक जो आया, जिसमें तमाम दुनिया की औरतें सड़कों पे आ गईं और मुसलसल 6 महीने तक उन लोगों ने अवाम के सामने, लोगों के सामने, जाबिर हुक्मरां के सामने भी अपनी बातें रखी और झुकने नहीं दिया. और उन्होंने ये तमाम औरतें जो है जेल के सुलाखों को मंजूर किया, कबूल किया. और यहाँ की जाबिर हुकूमत ने उनको इवन हामला खातून को भी जेल के अंदर रखा, लेकिन आज तक ये पीछे नहीं उठी. और आज भी ये इरादा मुसम्मम है. वो इंदौर, राहत इंदौरी की शेर है कि मर के भी रिश्ता नहीं टूटेगा हिंदुस्तान से, ईमान से. ऐ ज़मीं एक रोज तेरी खाक में सो जाएंगे, मर के भी रिश्ता नहीं टूटेगा हिंदुस्तान से, ईमान से. तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पर वार करो, मल्लाहों का चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो. फूलों की दुकानें खोलो, खुशबू का व्यापार करो. इश्क खता है तो ये खता, एक बार नहीं 100 बार करो. उनकी हुब्बुल वतनी, उनकी गंगा जमनी तहजीब से लगाव का अंदाजा लगाइए कि अपने बेटे का नाम उन्होंने सतलुज रखा है, अपने बेटे का नाम उन्होंने सतलुज रखा है. और फिराक और ये हमारे जो शायर जो थे, राहत इंदौरी जो शायर थे, और वो जो है ये उनकी शायरी जो है एक आलमी सतह पे इतनी मकबूलियत मिली इसलिए कि वो अवामी शायर थे. वो अपने ड्राइंग रूम में बैठे हुए, अपने कुकून में अपनी टार, अपने आइवरी टार में बैठे हुए शायरी नहीं की. जिस तरह से ज़ां-पाल सातरे ने अपने कलम से इनकलाबी नारों को झंझोड़ा और हिस्सा लिया, इसी तरह ये जो शायर थे इन्होंने भी किया. बल्कि उनकी एक नज़म जो थी, डेनिस लेवोटोव जो है, उनकी एक नज़म है, वॉइस फ्रॉम द डार्क कॉल्ड आउट, a voice from the dark called out, the poets must give us imagination of peace to oust the intense, familiar imagination of disaster. Peace, not only the absence of war, but peace like a poem. Peace like a poem. जिसको स्टीफन स्पेंडर ने भी किया था What I Expected Was में. Peace like a created poem, like a dazzling crystal. By poetry, artists and poets not only express their solidarity, but expose lived experience of the people and community. It also creates socio-political consciousness in order to evolve an egalitarian society. Political and social events historically inspire poets to react at its own time and space. French, Russian, Palestinian literature is an example. Poetry and poetry. Poet will born and again. Future poet in future protest to resist the dark time. Once Bertolt Brecht said, in the dark times, will they also be singing? Yes, they will also be singing about the dark time. बर्टोल्ट ब्रेख्ट ने कहा था कि डार्क टाइम जब अंधेरा होगा तो उस अंधेरे में हम तारीकी का गीत गाएंगे, हम जरूर गाएंगे. और लेकिन मैं मायूस नहीं हूँ. मुझे शायर की गीत याद आती है, कुछ और बढ़ गए जो अंधेरे तो क्या हुआ, मायूस तो नहीं है तुलुए सहर से हम. और शायर ने ये भी कहा था कि जुल्म पे जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा, खाक सहरा पे जमे या कफे कातिल पे जमे, फर्क इंसाफ पे
یا پائے سلاسل پہ جمے، تیغ بیداد پہ یا لاشے بسمل پہ جمے، خون پھر خون ہے، ٹپ ٹپ ٹپکے گا تو جم جائے گا، لاکھ بیٹھے کوئی چھپ چھپ کے مکی گاہوں میں، خون خود دیتا ہے جلادوں کے مسکن کا سراغ، سازشیں لاکھ اڑاتی رہے ظلمت کا نقاب، لے کے ہر بوم نکلتی ہے ہتھیلی پہ چراغ۔ ساحر نے یہ کہا، فیض نے کہا، چشم نم جان شوریدہ کافی نہیں، چشم نم جان شوریدہ کافی نہیں، تہمت عشق پوشیدہ کافی نہیں، آج بازار میں پا بجولاں چلو، دست افشاں چلو، مست رخشاں چلو، تو ہم لوگوں کو بھی چلنا ہے، آگے بڑھنا ہے۔ ہم لوگ این آر سی سی اے کا یہ جو تحریک ہے، یہ اس وقت تک ہم لوگ خاموش نہیں بیٹھیں گے جب تک ہماری یہ حکومت اس غیر انسانی، غیر دستوری، غیر قانونی آئین کو واپس نہیں لیتی ہے۔ اسی کے ساتھ اگر آپ مجھ سے کوئی سوال کرنا چاہیں گے۔ بالکل بالکل سر، میں تو آج بالکل چپ بیٹھی تھی، آئی واز انجوائنگ، مطلب میں آج مزے لے رہی تھی کہ میں بیٹھی تھی نہ میرے پاس کوئی سوال ہے سر، میں خود آج سیکھنے کے لیے بیٹھی تھی، اور آپ نے اس گلوبل کانٹیکسٹ میں جس طریقے سے راحت اندوری صاحب کو ان دا ویک آف سی اے پروٹیسٹ آپ نے ابھارا ہے، میں یہ کہوں گی اس سے بہتر ٹریبیوٹ مجھے نہیں لگتا، فی الحال ہم ہی شاید پہلا ٹریبیوٹ دے رہے ہیں، فی الحال ابھی تک تو کسی نے نہیں دیا، آگے کا نہیں معلوم۔ بہت خوب سر، آپ ہی نے جو بولا ہے، چونکہ میں نے بولا تھا یہ اسپونٹینیس رہے گا، آپ نے یہاں پہ اشتہار بولتا ہے ایک دفعہ کہا، ٹھیک ہے، آپ نے ایک نظم میں فیض کی جو نظم پڑھی آپ نے کہا اشتہار بولتا ہے، اور قلم کی بھی بات کہی آپ نے، لیکن آج ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ قلم بھی ہے وہ دو طرح کا ہو گیا، ایک جو ہے بک چکا ہے قلم، اور ایک جو ہے جو آپ کی قلم ہے جو ابھی جو بول رہی ہے، جو حق کی آواز اٹھا رہی ہے، جو حق کی آواز بلند کر رہی ہے، وہ قلم ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں آپ نے ایک ڈارک ٹائمز کا بھی بتایا کہ ڈارک ٹائمز ہے، بٹ آپ نے امید نہیں ہاری ہے، تو بینگ این انٹلیکچوئل آپ جو جس طریقے سے دیکھتے ہیں، آپ قلم کے حوالے سے جو یہ کر رہے ہیں، جو یہ جس طریقے سے اندھیرا پھیلا رہا ہے، ایک طریقے کا قلم جو سولڈ آؤٹ ہو چکا ہے۔ جی پہلی بات تو یہ ہے، جی سر بولیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ایم ناٹ این انٹلیکچوئل، یہ بات آپ جان لیں، میں ایک ادنا سا ادب کا قاری ہوں اور ایک حساس دل رکھنے والا ایک انسان ہوں، جو آج کے دور میں جو ناانصافی ہے، جو انیکوالٹی ہے، جس طرح سے ہو رہا ہے، اس کے خلاف آواز اٹھانے کا ایک معمولی سا شخص ہوں، لیکن کہ یہ آواز اٹھتی رہے گی۔ ہم لوگوں کے ہمارے قلم کو کوئی خرید نہیں سکتا، ہماری آواز کو خاموش نہیں کر سکتا، اس بات کا کامل یقین ہے، اور مجھے اس بات کا بھی یقین ہے کہ ایک نیا انقلاب آئے گا، ایک نیا سویرا ضرور آئے گا، جب ہمارے نوجوان جو آج یہ تعصب کی دنیا میں جو ان کو اشتہار بازی کے ذریعہ، جو کانسٹنٹ ہیمرنگ کے ذریعہ، جو غلط رویے جو اختیار کیے گئے ہیں، جو چیزیں ان کو دیا گیا ہے، اس سے نکل پائیں گے، اور ضرور ہوگا، اور اسی کے لیے ان کا تمام جارحانہ حملہ ہے۔ آج ایک نئی ایڈوکیشن پالیسی، کل میں ایک اسی طرح کے مباحثے میں شامل تھا، نیا تعلیمی پالیسی میں، جس میں ہم لوگوں نے یہ مشاہدہ کیا ہے کہ آج جس طرح سے اعلیٰ تعلیم یا تعلیم کا نجی کرن کیا جا رہا ہے، پرائیویٹائزیشن کیا جا رہا ہے، یہ دو طرح کی شہریت بنائی جا رہی ہے، ٹو سیٹس آف سٹیزنشپ بنایا جا رہا ہے، جہاں ایک طبقہ جو ہے رولنگ کلاس ہوگا، جو اس کو تمام مراحت حاصل ہوں گی، جو زیادہ سے زیادہ بہتر سے بہتر انفارمیشن اور بہتر سے بہتر ویل ایکوپڈ ہوگا، اور جس کے پاس انفارمیشن ہوگا، اور دوسرا جو ہے اسکل بیسڈ لیبر ہے، جو رولنگ کلاس کو سرو کرے گا، ان کی تعلیم محدود کر دی جا رہی ہے، ہائر ایڈوکیشن کو اتنا مہنگا کر دیا جا رہا ہے کہ یہ عام انسان کے بساط سے بہت دور ہو جائے گا، جبکہ یہ بات نہیں تھی۔ رائٹ ٹو ایڈوکیشن
70 सालों की मेहनत के बाद हासिल किया गया। और आज जो राइट टू एजुकेशन दिया जा रहा है, लेकिन हायर एजुकेशन जो इंसान के ज़हनी बालिदगी करे, जो इंसान को बराबरी दे, ये जो चीज़ है ये छीन ली जाएगी। इसलिए कि आप जिस तरह से यूनिवर्सिटी को हटा दिया, कॉलेजेस को हटा दिया जा रहा है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज कर दी जा रही हैं, जिस तरह कंट्रोल सेंट्रलाइज जो है सिर्फ एक यूजीसी को हटा दिया जा रहा है, और इस तरह से करके जो है हम ये देखेंगे कि हमारे जो तालीमी जो ढर्रा है, जो चीज़ है, इसमें जहन को रीफैब्रिकेशन ऑफ हिस्ट्री हो रहा है। इससे हम लोगों को नुकसान पहुंचेगा। लेकिन हमें JNU, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, पुणे यूनिवर्सिटी, जादवपुर यूनिवर्सिटी, कलकत्ता यूनिवर्सिटी, जिस तरह सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनमें जिस तरह से कंट्रोल की जा रही है जो नई जहन, जो सोचने वाली, द क्वेश्चनिंग माइंड, दे डोंट वांट अ क्वेश्चनिंग माइंड एनी मोर, दे वांट द कन्फॉर्मिस्ट, जो उनके बताए हुए रास्ते पे चल सके, जो उनके चलाए हुए ढर्रे पे चल सके। ये वही चीज़ चाहते हैं जो सिर्फ फॉलोअर्स बने, who cannot analyze, who cannot investigate, who cannot research into things. They don't want that. समझ में आया? तो मगर मायूस नहीं है, इसलिए कि हालात ज़रूर बदलेंगे, एक नया सवेरा ज़रूर आएगा, ये मुझे कामिल यकीन है। बिल्कुल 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 सर। और ये उम्मीद जगाने के लिए, हमारा हौसला अफजाई करने के लिए, एक पॉजिटिविटी के साथ यहाँ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर, क्योंकि हमें एक पुश, एनकरेजमेंट, सपोर्ट की जरूरत है। बहुत कभी मायूसी छा जाती है, एक तो ये पैंडेमिक है, उसके ऊपर से जो हम अपने इर्द गिर्द होता हुआ देख रहे हैं, जो भी देख रहे हैं वो सही नहीं है, तभी हम अपनी आवाजें बुलंद कर रहे हैं। और आप जैसे अगर सीनियर पर्सनालिटी यहाँ कर एक पॉजिटिविटी हमारे अंदर बिल्ड करते हैं, तो इससे बेहतर तोहफा, इससे बेहतर एनकरेजमेंट, इससे बेहतर गिफ्ट हमारे लिए और कोई नहीं हो सकता। एंड वी विल कंटिन्यू नो मैटर व्हाट। अभी डिजिटली है, ये पैंडेमिक का दौर खत्म होगा, हम बेशक आप तो रास्ते पे भी उतरे थे सर पूरे प्रिकॉशन के साथ, हमने देखा भी था आपको कि आपको मतलब ये होता था कि फोन करके मैं आपसे पूछती थी सर अभी रैली कहाँ पहुंची है, आप बताइए, तो आप बताते कि नौशीन अभी रैली यहाँ पहुंची है। तो मुझसे माशाल्लाह एक्टिव को उम्र में कम हूँ आपसे, लेकिन एक्टिव आप मुझसे बहुत ज्यादा है। तो ये तो देखिए, ये जी सर बताइए। हाँ, तो ये आज के जो हालात हैं, तो इसी पे फैज़ ने भी यही कहा था, और ये बस 2 दिन कबल हमारी आज़ादी का जश्न मनाया गया, लेकिन वो जो नज़्म उसकी सुबह आज़ादी थी, फैज़ ने यही कहा था, ये दाग़ दाग़ उजाला, ये शब गज़ीदा सहर, वो इंतज़ार था जिसका ये वो सहर तो नहीं, ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरज़ू लेकर चले थे यार के मिल जाएगी कहीं न कहीं, फलक की दश्त में तारों की आखिरी मंजिल, कभी तो होगा शबे सुस्त मौज का साहिल, कहीं तो जाके रुकेगा सफीने गमे दिल। तो मुझे उम्मीद है कि हमारा भी सफीने गमे दिल ज़रूर रुकेगा, और हम लोग बिल्कुल एक ऐसी सुबह का इस्तकबाल करेंगे जहाँ मोहब्बत, भाईचारगी और अमान कायम होगा, जहाँ भुखमरी नहीं होगी, जहाँ लोग खुदकशी करने पे मजबूर नहीं होंगे। हमारा वो हिंदुस्तान, ख्वाबों का हिंदुस्तान, वो कायम और दायम रहेगा। और इकबाल ने जो कहा था, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, तो वो होगा। और सबको मालूम है कि मोहब्बत, अमन और आश्ती जो है, वो मोहब्बत जो है ये हम लोग सब मिलजुल कर लाएंगे, और इंशाअल्लाह इसमें कामयाब होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। और कमेंट्स तो बहुत ज्यादा आए हैं, मैं एक्चुअली पेज में लोग कमेंट नहीं करते, वो प्रोफाइल पे जाके कमेंट करते, इसलिए मैं डिस्प्ले नहीं कर पाती हूँ। बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट्स आए सर। अगर आपका चाहे दिल तो आप मेरे प्रोफाइल पे और पेज दोनों पे जाके देखिए, अब आ रहे हैं यहाँ पे कमेंट्स।
मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि किसी को अगर कमेंट करना हो तो वो प्लीज पेज पर आके करें. ओके सर, पूरी टीम की तरफ से, ये मेरी अकेले की, मैं अकेला इसका सहरा अपने सर नहीं लूंगी सर, मेरी पूरी की पूरी एक छोटी सी टीम है लेकिन बहुत डेडिकेटेड है. तो टीम तो जी जी सर. I salute the persistence and the doggedness of your objective. You know, जिस तरह से लगी हो उसके लिए I give you, I really salute you and hats off to you, and I wish you all the best. We shall continue with our protest, digital, non-digital, सड़क में, रास्ते में, जहाँ भी हो, हम लोग जरूर इसमें शामिल रहेंगे और इंशाल्लाह हम लोग we shall overcome. We shall overcome सर. जय हिंद, जय भारत, इनकलाब जिंदाबाद. इनकलाब जिंदाबाद. जय हिंद.